अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, एक और वीडियो के साथ आपका मेज़बान हाजिर है और आज की जो वीडियो आपके लिए लेकर आया हूँ, ये वीडियो ख़ास उन तमाम लोगों के लिए है कि जो ज़िंदगी में धोखा नहीं खाना चाहते। जी हाँ, आज की वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि 4 किस्म के लोग हमेशा धोखा खाते हैं और इनकी जो धोखा खाने की वजह है ये इनकी अपनी कम अक्ली कहें या फिर हो सकता है कि इनकी तवज्जो न रहती हो या कोई और भी सबब हो सकता है। अलबत्ता अगर कोई शख्स ये वाले आमाल करेगा, यूं चीज़ें अपनाएगा तो वो ज़रूर धोखा खाएगा। सबसे पहली कैटेगरी है यू आर टू सिंपल। आप बहुत सीधे साधे हैं। अब इस कैटेगरी के अंदर 3 खास किस्म के लोग हैं। एक वो लोग हैं कि जिसमें कोई भी शख्स आता है और आकर उनको जो भी बात बताता है वो अगले बंदे की बात पर, सामने वाले की बात पर यकीन कर लेते हैं और उसको ऐसा ही तस्लीम करते हैं जैसा कि उसने कहा। यानी जो वो कह रहा है वो बिल्कुल ठीक है, बगैर अपनी अकल से सोचे ये उसकी बात को तस्लीम कर लेते हैं। इसमें सेकेंडरी जो शख्स है वो है कि जो हर बात पर शक की निगाह से देखता है। उसको ऐसे लगता है कि सामने वाला जो भी बात कर रहा है इसमें इसका कोई ना कोई ज़ाती मफाद है या कुछ चीज़ है कि जिसकी बिना पर ये मुझसे बात कर रहा है और मुझे किसी चीज़ की तरफ या कोई काम करने की तरफ या किसी प्रोजेक्ट में इन्वॉल्वमेंट की तरफ ये मुझे कह रहा है, तो मज़ीद इसका कुछ ना कुछ लालच होगा। तो वो हमेशा शक की निगाह से उस बंदे को देखता है। और तीसरा जो बंदा वो है कि जो इत्तिदाल पसंद है, यानी ना तो वो किसी की हर बात पर आंखें बंद करके तस्लीम कर लेता है, उसकी बात को मानता है, और ना ही ऐसा है कि वो बिल्कुल सिंपल है। वो हर कोई बंदा जो बात करने वाला है उसकी बात को शक की निगाह से देखता है। बल्कि वो तीसरी कैटेगरी का जो बंदा है ये इत्तिदाल पसंद है। ये अपनी अकल से फैसला करता है कि मुझे कौन सी बात सोचनी है, कौन सी बात पर अमल करना है, कौन सी बात को मुझे अपनी ज़िंदगी में अपनाना है, कौन सी बात ऐसी है कि जिसकी बुनियाद पर मैं आगे बढ़ सकता हूँ। तो ये इत्तिदाल पसंद वाला शख्स हमेशा धोखे से महफूज रहता है। लेकिन पहले जो दोनों अफराद हैं, जो सिंपल हैं, जो हर सीधे साधे हैं, हर एक बात पर अमल कर लेते हैं, और दूसरा वो कि जो बंदा शक की निगाह से देखता है, ये 2 लोग हमेशा धोखा खाते हैं। तो पहली कैटेगरी के अंदर अगर आपको सादगी इख्तियार करनी है, आप अच्छे कपड़े पहने, अच्छा लिबास पहने, वो सादगी ज़रूर इख्तियार करें। लेकिन लेन देन के मामलात में, कारोबारी मामलात के अंदर, किसी प्रोजेक्ट के अंदर आप किसी को इन्वॉल्व करते हैं, किसी जगह पर आप किसी को अपने साथ शामिल करते हैं, तो वहाँ पर सीधे साधे ना बनिए, वरना आप धोखा खाएंगे। जनाब कैटेगरी है कि वो शख्स धोखा खाते हैं जिन्हें लालच दिया जाता है, यानी यू आर ग्रीडी। सेकंड टर्म, सेकंड कंडीशन उन लोगों की है कि जो लालच में आकर धोखा खाते हैं। आप YouTube पर मेरी वीडियो मुलाहजा कर रहे हैं तो YouTube की मिसाल ही ले लीजिए कि यहाँ अगर किसी के थंबनेल पर बहुत अच्छा कोई अट्रैक्टिव कैप्शन लिखा हुआ है जिसमें ये लिखा है कि आप अगर मोटे हैं और पतला होना चाहते हैं तो जनाब आप फलां जूस पिएं और फलां जो चीज़ें हैं उनका इस्तेमाल करें, आप दिनों के अंदर बिल्कुल तीले की तरह बारीक हो जाएंगे। तो अब जो भी शख्स है उसको ना तो अपनी वर्जिश करनी है, इसकी फिजिकली कोई एक्टिविटी करनी है, और ना ही उसने पिज़्ज़ा छोड़ना है, लेकिन उसके बावजूद उसको इस तरह के जनाब शरबत मिल जाएं, कोई शॉर्ट्स मिल जाएं, कोई शॉर्टकट्स मिल जाएं जिसकी बुनियाद पर वो मोटा है और वो पतला हो जाए, तो ऐसा नहीं होता। इसी तरह अगर आपका रंग सांवला है और अगर आपको ये इसकी आन पहुंची है कि जनाब मुझे अपना रंग फेयर करना है, अपना रंग साफ करना है, आपको एक अच्छा दिखना है, तो आपको जनाब कोई प्रोडक्ट वाला टाइटल पर ये लिख देता है कि अपना इतने घंटों में रंग गोरा करें, फुला मिनट्स के अंदर आप अपना रंग गोरा करें, तो जनाब रंग इतना गोरा करें कि आपकी वालिदा भी आपको ना पहचान सके। तो ये बातें तो बातों की हद तक, कैप्शन की हद तक तो ठीक है, लेकिन जी शाऊर शख्स ये जानता है कि इस तरह के फार्मूलाज जो चीज़ें हैं ये आपको नुकसान पहुंचाती हैं और ये जस्ट आपको रेटिंग या CTR लेने के लिए ये सारे मामलात को कर रहे होते हैं। तो ऐसे शख्स जो है वो धोखा खाते हैं कि जो लालच में आते हैं, और कुछ चीज़ों पर ऐसा है कि अगर आपको लगता है कि ये लालची शख्स है और ये आपको धोखे में डालना चाह रहा है या आपको आपकी मंजिल से हटाना चाह रहा है, आपको अपनी तरफ माइल करने के हथकंडे इस्तेमाल कर रहा है, तो फ़ौरन समझ लीजिए कि ये शख्स, ये धोखा देने वाला शख्स जो है ये आपसे कोई मुखलिस नहीं है,
یہ بلکہ اپنے مفاد کے لیے کام کر رہا ہے اور اس کے لالچ میں نہ آئے۔ اسی طرح آپ کو میسج بھی آتا ہوگا کہ جناب آپ کی گاڑی نکلی ہے اور آپ ہمیں اتنا پیسہ بھیجیے تاکہ ہم آپ کی گاڑی آپ تک پہنچا سکیں۔ اب گاڑی نکلی، نہ دیکھی، نہ کسی نے اس کو پرکھا، لیکن آپ نے اس کے کہنے پر اس کو پیسے بھی بھجوا دیے کہ وہ آپ کو گاڑی دے کر جائے گا، اور آپ میں اسے ایک اچھی خاصی تعداد ہو سکتا ہے کسی کے ساتھ اس طرح کا واقعہ ہوا بھی ہو کہ وہ نہ تو گاڑی والا کبھی واپس آتا ہے اور اس کا نمبر بھی بند ہو جاتا ہے۔ تو یاد رکھیے دو چیزیں ہیں اس کے اندر، ایک یہ ہے دھوکہ کھانا اور ایک ہے دھوکہ دینا، ایک ہے ذلیل کرنا اور دوسرا ہے ذلیل ہونا۔ ان دونوں میں سے اگر کوئی ایک شخص بھی اپنا کردار نبھانا روک دے تو یقیناً یہ عمل جو ہے یہ دھوکے کا یہ ختم ہو جائے گا۔ اور اگر اس کو سمپلیسٹی میں اگر بات کریں تو وہ یہ ہے کہ انسان کی اپنی بے وقوفیاں اور نادانیاں ایسی ہوتی ہیں کہ جس کی بنا پر وہ لالچ میں آتا ہے اور لالچ میں آ کر دھوکہ کھاتا ہے۔ تو یاد رکھیے جب کبھی بھی کوئی آپ کو بغیر منافع کے، بغیر آپ کی انویسٹ کیے کوئی چیز دے رہا ہے تو وہاں فوراً الارمنگ ہو جانی چاہیے کہ یہ شخص آپ کو دھوکہ دے رہا ہے، اس کا آپ کے کام سے، آپ کی چیزوں سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو ٹو گریڈی نہیں ہونا، سمپلیسٹی سے آپ نے رہتے ہوئے کام کرنا۔ دوسری کیٹیگری ان لوگوں کی ہے جو بہت شاطر ہوتے ہیں اور وہ آپ کو اس طرح کے دکھنا چاہتے ہیں کہ وہ آپ کے ساتھ بہت مخلص ہیں، وہ آپ کے ساتھ بہت تعاون کرنے والے ہیں۔ بظاہر وہ شخص برے اتنا بخیل ہو کہ وہ کسی غریب کو، فقیر کو 1 روپیہ نہ دیتا ہو، لیکن آپ کے سامنے جی ہاں وہ ہزاروں روپے بھی دے گا تاکہ وہ آپ کی نظر میں اچھا بن جائے۔ تو اس طرح کی چاپلوسی کرنے والے، اس طرح آپ کے سامنے جو ہے وہ اچھا بن کر آنے والے یہ شاطر لوگ ہوتے ہیں جو اپنے کسی مفاد کی خاطر آپ کے قریب آتے ہیں، اور جب ان کا مفاد پورا ہوتا ہے اور وہ آپ کو دھوکہ دیتے ہیں اور پھر اپنی منزل کی طرف رواں دواں ہو جاتے ہیں۔ تو کسی بار بھی اندھا یقین مت کیجئے۔ آپ جب کبھی بھی کوئی اس طرح کا معاملہ کرے تو آپ اس کو پہلے دیکھیے، پرکھیے، اور اگر وہ آپ کے کام پر، آپ کے معیار پر پورا اترتا ہے تو جبھی آپ اس کے ساتھ ریلیشن قائم رکھیے، ورنہ فوراً سے پہلے خود کو اس سے جدا کر لیجئے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ شخص آپ کو اپنے مفاد کی خاطر استعمال کرے اور آپ کو کہیں کا نہ چھوڑے۔ جی ہاں، آپ کو اپنے ارد گرد اپنی خوشامد کرنے والے، آپ کی جو ایسی چیزیں ہیں کہ جو آپ میں خود میں نہیں ہیں لیکن اس کی طرف آپ کو راغب کرتے ہیں اور آپ کی تعریفیں کرتے ہیں، اور سادہ سے لفظوں میں چاپلوسی کا لفظ بھی استعمال کیا جاتا ہے کہ اگر کچھ ایسا کرتے ہیں تو آپ نے ان سے ہوشیار رہنا ہے اور ان کی باتوں میں نہیں آنا، اور دھوکے سے بچتے ہوئے آپ نے خود کو آگے بڑھتے ہوئے لے کر کے جانا ہے۔ جناب چوتھی کیٹیگری وہ ہے کہ اگر آپ ان ریئلسٹک ہیں، آپ کو خود پر، اپنی صلاحیتوں پر اعتماد نہیں ہے۔ فار ایگزامپل کوئی ایسا شخص ہے کہ جو اچھا گاتا نہیں ہے، یعنی اس کی آواز اچھی نہیں ہے، اور کوئی آ کر اس کو کہتا ہے کہ جناب آپ کی آواز بہت خوبصورت ہے، آپ تو یہ کیجئے، آپ وہ کیجئے۔ اگر آپ کو اپنی صلاحیتوں پر خود سے یقین نہیں ہے اور کوئی آ کر آپ کو اس چیز کی طرف ابھارتا ہے تو وہ یقیناً آپ کو دھوکے میں مبتلا کرتا ہے، اور اس کے پیچھے بھی کہیں نہ کہیں ایسا ہے کہ وہ آپ سے کچھ مفاد لینا چاہتا ہے، اور اس مفاد کی وجہ سے وہ آپ کے ساتھ اس طرح سے تعریفیں کرتا دکھائی دیتا ہے۔ ناظرین کرام، یہ 4 قسمیں دھوکہ کھانے والے لوگوں کی بیان کی ہیں۔ آپ کوشش کیجئے دھوکہ نہ کھائیے اور اپنی زندگی کو اچھے انداز کے ساتھ گزارنے کی کوشش کیجئے، اور اس ویڈیو کو اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو شیئر کیجئے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کیجئے۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجئے۔